अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में 15 शैबान के दिन का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल को, इस वजीफे को आप 15 शैबान से लेकर माह शैबानुल मुअज्जम खत्म होने तक मुसलसल भी पढ़ सकते हैं, और आप 1-2 दिन नागा करके भी इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जो बंदा इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेगा, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह की हिफाजत में आएगा और अल्लाह की रहमतों और बरकतों से माला माल होगा, और रब्बे करीम बिन मांगे ही उसे नेमतों से भी माला माल करेगा। आज का वजीफा 2 कुरानी आयत और 1 कुरानी सूरत पर मुनहसिर है, जो कि बहुत ही आसान है। और ये 2 आयात और 1 सूरत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता की। ये दोनों आयात और 1 सूरत मुबारक ये ऐसे नूर हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ये नूर किसी को अता नहीं किए गए और ना ही आपके बाद किसी को अता होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 2 आयात ऐसी बाबरकत आयात हैं जो इंसान की तहलीक से 2000 साल पहले खुद रहमान ने लिखी थी, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने ये दोनों आयात खुद लिखी थी। और ये अल्लाह का वादा है, जो इन आयात को पढ़ेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत इसे रात भर कयाम करने का सवाब अता फरमाएगा, यानी इसका मुकाम रात भर तहज्जुद पढ़ने वालों के बराबर होगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि जो बंदा ये 2 आयात पढ़ लेगा और साथ एक मुख्तसर सी सूरत पढ़ लेगा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे तहज्जुद पढ़ने का सवाब अता करेगा, यानी तहज्जुद पढ़ी भी नहीं और उसका सवाब भी रब्बे करीम ने हमें अता कर दिया। तो ये दोनों आयात ऐसी आयात हैं जो हमारी जिंदगी को बेहतर करेंगी, बल्कि आखिरत में हमारे बहुत ज्यादा मुकामात और दर्राजात होंगे। हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिसके पास अकल है, यानी जो बंदा अक्लमंद है, अकल शौर रखता है, वो इन दोनों आयात को पढ़े बगैर कभी नहीं सोएगा, क्योंकि ये दोनों आयतें अर्श के खजानों से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता हुई हैं। मालूम हुआ कि इन 2 आयात और सूरत के पढ़ने के बाद जो दुआ मांगी जाएगी वो दुआ जरूर कबूल होगी। इन आयात के बाद अल्लाह ताला से जो भी आप दुआ मांगेंगे, जो भी आप हाजत अल्लाह के सामने रखेंगे, रब्बे करीम आपको जरूर अता करेगा। जो भी आपकी दिल की मुराद होगी इंशाअल्लाह बहुत जल्द पूरी होगी। सिर्फ वही हमारी हाजात और दुआओं को पूरा करने वाला है। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, याद रखें, इस वजीफे को करने की शर्त ये है कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए, क्योंकि ये कुरानी आयात हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में हर चीज बरहक बतला दी है। जो बंदा यकीन कामिल के साथ 2 जहानों के बादशाह को पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़ा खुश और राजी होगा और इसी खुशी पे बंदे को हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी उसे जरूरत और तलब है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में खुशियाँ आ जाएं, खुशहालियाँ आ जाएं, आपके घर रब्बे करीम अपनी रहमतें उतार दे, आपका नसीब खुशियों से भर जाए, आपका नसीब और मुकद्दर अमन और सुकून से भर जाए, खुशहाली से भर जाए और रहमतों और बरकतों और नेमतों से भर जाए, तो आप इस अमल को, इस वजीफे को जरूर करें, बल्कि इस वजीफे को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। शबानुल मुअज्जम के जितने भी दिन रह गए हैं उन दिनों में इस वजीफे को करने की आदत बना लें। इसके अलावा रमजानुल मुबारक के पूरे महीने में आपने इस वजीफे को मुसलसल जारी रखना है। जो बंदा इस वजीफे को पढ़ लेगा इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा उसके घर में ना तो कभी परेशानी आएगी, ना ही बीमारियां आएंगी, बरकतों, रहमतों, नेमतों से रब्बे करीम उसे सरफराज करेगा। इस वजीफे को, इस अमल को मैं जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको फायदा जरूर होगा। और कोशिश करें कि इन दोनों सूरतों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। जिस घर में ये दोनों आयात पढ़ी जाती हैं उस घर से जादू जन्नात के असरात खत्म हो जाते हैं, शैतानी चीजों के असरात खत्म हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर किस्म की परेशानी से आपको जरूर महफूज रखेगा। इन आयात का यूं ही
ہی فرض ہے کہ ان کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کی جائے اور بہت زیادہ کی جائے اور باکثرت کی جائے اور اپنی جان سے زیادہ ان آیات کو پڑھا جائے، اپنی ہمت سے بھی زیادہ ان آیات کو پڑھا جائے۔ انشاءاللہ بفضل خدا جو بندہ ان آیات کو پڑھ لے گا انشاءاللہ وہ ان آیات کا عامل بن جائے گا، یعنی یہ آیت مبارکہ جب پڑھ لے گا تو اپنے دل کی مراد ضرور پائے گا، اور سب سے بڑی بات بیماریوں، پریشانیوں، غموں، مصیبتوں، جادو جنات کے اثرات سے محفوظ رہے گا، اور اس گھر میں خیر و برکتیں ہوں گی، اور جس گھر میں خیر و برکتیں ہوتی ہیں اس گھر سے نہ تو کبھی رزق کی کمی ہوتی ہے اور نہ ہی کبھی دولت کی کمی ہوتی ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، جس طریقے سے عمل بتایا جائے اسی طریقے سے کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورت فاتحہ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون قل لا آمنا باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسولہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا كما حملته على الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، ان 2 آیات اور سورت مبارک کو ضرور پڑھیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، بے شک شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں جہاں سورت بقرہ پڑھی جائے۔ باحوالہ صحیح مسلم۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے گھروں سے پریشانیاں، مصیبتیں، بیماریاں اور غم ختم ہو جائیں، بے برکتیاں ختم ہو جائیں، تو آپ سب کو چاہیے کہ روزانہ 1 مرتبہ سورت بقرہ کی تلاوت ضرور کریں، یعنی پوری سورت مبارک کی تلاوت کریں۔ اگر آپ پوری سورت مبارک کی تلاوت نہیں کر سکتے تو اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ پورے دن میں جب آپ کا دل چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کو آپ نماز مغرب ادا کرنے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز عشاء ادا کرنے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور رات سونے سے پہلے آپ کے پاس ٹائم ہوگا، رات سونے سے پہلے آپ اس آیت مبارکہ کو ضرور پڑھیں۔ آپ چاہیں تو ان آیت مبارکہ کو 7 مرتبہ پڑھ لیں، آپ چاہیں تو ان آیت مبارکہ کو 3 مرتبہ پڑھ لیں، اور 3 مرتبہ ہی آپ نے سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود پڑھ کے اللہ رب العزت سے پریشانیوں، مصیبتوں سے نجات کے لیے دعا مانگنی ہے۔ گھر میں پریشانیوں سے نجات کے لیے آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ میرے رب نے چاہا تو آپ کو ہر وہ چیز سے نوازے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔